काविश देख रहा हूँ और मुझे भी कमो बेश इन्होंने 4-5 मरतबा कांटेक्ट किया और मैंने इनसे ये कहा कि गालिबन मेरी कुछ मसरूफियत है, बट स्टिल क्योंकि अकरम ज़की साहब मेरे बहुत ही मोहसिन अजीज़ दोस्त हैं और अगर फैसल ने साथ उनके खोखर भी लगा दिया तो हर्ज कोई नहीं, बात बराबर है। बहरकैफ मैं आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने दावत दी और मुझे यहाँ आकर खुशी हुई है। ऑनेस्टली स्पीकिंग आई एम हैप्पी दैट आई केम। अगर मैं ना आता तो मुझे रिग्रेट रहती। मुझे आपकी बातें सुन के अच्छा लगा है, मुझे सिकंदर की बातें अच्छी लगी हैं। तालीम में वो एफ़र्ट कर रहे हैं और अल्लाह ताला उनको कामयाबी देंगे इंशाअल्लाह। फैसल स्पोर्ट्स में बड़ी एफ़र्ट कर रहे हैं, लेकिन भाई खूगरे हम से थोड़ा गिला भी सुनता जा। मैं एक ऐसे मुल्क में रहता हूँ जहाँ 25 करोड़ लोग हैं। मैं एक ऐसे मुल्क में ज़िंदा हूँ जिसकी आबादी निस्फ से ज़्यादा गुर्बत की लकीर के नीचे बसती है। मैं एक ऐसे मुल्क में रहता हूँ जहाँ पे 65% लोग हाउसिंग के मसाइल के शिकार हैं। मैं एक ऐसे मुल्क का बाशिंदा हूँ जिसकी आधी से ज़्यादा आबादी आज भी पीने के साफ़ पानी उनको मुयस्सर नहीं। मैं एक ऐसे मुल्क में हूँ जहाँ सेहत और तालीम, ये मेरे लिए आज न्यूज़ थी जब मुझे तनवीर भाई ने ये एक बड़ा अच्छा कंपैरेटिव पेपर दिया, दिस इज़ न्यूज़ फॉर मी, और मैं अपनी नाइविटी कम इल्मी पर भी पशेमा हुआ हूँ कि भाई मैं तो आज तक कभी इस एंगल से देखा ही नहीं। ये कंपैरेटिव एनालिसिस जो उन्होंने मेरे आगे रखा, मैंने ऐसे कभी गौर नहीं किया था कि कलेक्टिवली मैं चारों सूबों के बजट्स को जो कि हेल्थ और एजुकेशन के हैं उनको इकट्ठा करूं तो कितने पैसे हैं पाकिस्तान में पर कैपिटा जो खर्च होते हैं पर पर्सन, कितने पैसे हैं सेहत पर और तालीम पे खर्च होते। जनाब अली, मैंने कहा कि खूगरे हमद से कुछ गिला सुनता जा। आपके 90% देहात सीवरेज के बगैर हैं। आपके कारोबार कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के बगैर हैं। आपकी इंडस्ट्री की ग्रोथ मुझे जिंदा रहने का हक नहीं दे रही। आपकी लेदर टेनरीज मुझे सांस लेने का हक छीन रही है मेरे से। आपकी पोल्यूशन ज़मीन और हवा की आपके कसूर के गिरदो निवा के देहात से निकलकर मेरे देहात तक पहुंच चुकी है। मैं तकलीफ में हूं। आप जिस एक्सपोर्ट की बात कर रहे हैं, दुनिया आपकी कॉरपोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी को देखने के बाद आपको रेट करेगी। आपको देखेगी कि आप इस फिजा को साफ रखने में, लोगों को सांस लेने देने के काबिल रहने देने में आपकी चिमनी से निकलते धुएं को कौन ट्रीट कर रहा है। यू हैव टू सी दैट सर, आपने देखना है। आई एम इन एग्रीमेंट विद दिस टैक्स रेट्स। आपके साथ मुश्किल होगी, इत्तफाक है मुझे। 69% टैक्स दे के कौन यहाँ कारोबार करेगा? बिल्कुल नहीं। और अगर आज की हुकूमत वक्त, चाहे वो किसी गवर्नमेंट की हुकूमत हो, अगर वो उसकी ऑर्डर ऑफ द डे रेगुलेशन होगी, सरमायाकार का पैसा यहाँ से पीछे हटेगा, अगर फैसिलिटेशन होगा तो पैसा वापस आता जाएगा, इसमें कोई हर्ज ही नहीं है। मैं चेयरमैन एफबीआर के पास गया, मैंने उनसे कहा कि प्राइम मिनिस्टर की जो रिफॉर्म स्ट्रक्चर है वो रिफ्लेक्ट कर रही है। आज हमारे कारोबारी अफराद का एतमाद बहाल हो रहा है। बड़ी वजाहत से कहा जा रहा है कि टैरिफ्स नीचे आ रहे हैं, ये इलेक्ट्रिसिटी के टैरिफ नीचे आ रहे हैं, टैक्स रेट्स बेहतर हो रहे हैं, डबल से कम रह गया, 22 था 11 आ गया है। ये भी कहा जा रहा है कि जो एफबीआर के रिफॉर्म्स हैं उसमें फोर्ब्स की रिपोर्ट आ रही है जिसमें उसकी वो बड़ी तारीफ कर रहे हैं कि प्राइम मिनिस्टर की जो टैक्स रिफॉर्म है दैट इज़ एक्चुअली हेल्पिंग द इंडस्ट्री। ये बातें हो रही हैं। ये उसका एक पैरेलल व्यू है जो सियालकोट चेंबर के हमारे दोस्त ने आके दिया कि इतनी बड़ी टैक्स रिटर्न के बाद कारोबार का वायबल रहना या इस पैसे का शिफ्ट करके कहीं और जाना, ये सारी बातें
ایک جکسٹا پوزیشن میں برابری کی سطح پر رکھنے کے بعد اگر کوئی فیصلہ کن بات ہو سکتی ہے وہ یہ ہے کہ اس حکومت کے آنے کے بعد وہ جو ایک غیر یقینی صورتحال تھی کہ ڈیفالٹ ہو جائے گا، الحمدللہ آج نہیں ہے، آئی ایم ایف پیچھے ہٹ جائے گا، الحمدللہ آج آئی ایم ایف کے ساتھ جو معاہدے تھے تکمیل پا چکے ہیں۔ یہ مشکل کہ پاکستان کسی بہت بڑی گہری کھائی میں گر چکا ہے اور اس کے کوئی اٹھنے کے امکانات نہیں۔ آج لوگ امید کی بات کر رہے ہیں، آج لوگوں کو توقع ہے، آج لوگ اس نظر کے ساتھ دیکھ رہے ہیں جس میں پاکستان کے اندر سیاسی استحکام تو آ گیا اور معاشی بہتری کی کوششیں کیسے کی جائیں۔ جنگیں لڑی جاتی ہیں، جنگیں اپنی بقا کی خاطر لڑے جاتی ہیں، لیکن جنگیں کون مانگتا ہے؟ میں تو نہیں مانگتا۔ مجھے جنگوں سے ڈر لگتا ہے، مجھے خون، مجھے بارود اور دھوئیں کی بو سے ڈر لگتا ہے۔ میں بسنا چاہتا ہوں، زندہ رہنا چاہتا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ اس خطے میں امن ہو، میں چاہتا ہوں کہ مودی سرکار کی ہندتوا کی سوچ کو لگام پڑے، میں چاہتا ہوں کہ کسی طور پر بھی اس معاشرے کے اندر یہ عدم استحکام اور یہ خوف کی فضا کہ کسی وقت بھی یہاں پر بارود پھٹے گا، کسی وقت بھی یہاں پر رقص بسمل ہوگا، کسی وقت بھی یہاں پر لاشوں کے انبار لگ جائیں گے، مجھے اس سے ڈر آتا ہے، مجھے خوف آتا ہے کہ یہاں پر ہیجمنی قائم نہیں ہو سکتی ہندوستان کی، بالکل نہیں۔ میں گھبراتا ضرور ہوں انسانیت کے اعلیٰ اصولوں کی خاطر، لیکن میں کسی سے خوف زدہ نہیں۔ اگر کوئی میری سالمیت پر بری نظر اٹھائے گا، دیکھے گا خوف اس نظر سے کہ میں ان کو نیچا دکھا کر جاؤں، تو پھر اپنی اپنی سوورینٹی کی خاطر لوگ لڑتے ہیں۔ صدیوں کی تاریخ کا سبق تو یہی ہے۔ تو میرے بھائی، آپ سب کاروباری حضرات ہیں، مجھے خوشی ہے آپ سے بات کر کے اور آپ کی بات چیت سن کے۔ میں نے وزرائے کرام کی گفتگو سنی۔ آج وزیر اعلیٰ مریم نواز کچھ نئی جہتیں قائم کر رہی ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ میں نے دیکھا ہے کہ کچھ ایسے ریفارمز وہ ایجوکیشن میں، ہیلتھ میں، ٹرانسپورٹ میں، صفائی ستھرائی، میونسپل سروسز کے حوالے سے، یو نیم اٹ اینڈ یو کاؤنٹ اٹ، دیر آر مور دین 110 لسٹڈ ریفارم پروگرامز میں روز سنتا ہوں اور نظر بھی آتے ہیں، وہ ہر ضلع میں جا کے کرتی بھی نظر آ رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کو کامیابی دے، ہم دعاگو ہیں، ان کے ساتھی ہیں، اور ہماری یہ خواہش ہے کہ وہ اپنے اس مقصد میں کامیاب ہوں۔ بطور وفاقی حکومت کے شہباز صاحب دن رات محنت کر رہے ہیں، کوئی شک نہیں اس میں۔ وہ آپ کو میکرو سٹیبلٹی تو دے رہے ہیں، آپ کے اکنامک انڈیکیٹرز بہتر کر رہے ہیں، آپ کی ٹیکس ریفارمز کر رہے ہیں۔ میں بھی جو چیمبرز کہہ رہے ہیں کہ کوئی ٹیکس لیبز بڑھ رہی ہے، میں آئی ایم ناٹ ہیپی ود چیئرمین ایف بی آر، میں تو بے شک شہباز صاحب اس کی تعریف کرتے ہیں، سو ہی از دا پرائم منسٹر، ہی نوز اٹ کہ وہ کیسے کہتے ہیں، لیکن میں ان کی ریفارم سٹرکچر پہ تھوڑی بہت اپنی ایک رائے رکھتا ہوں اور پبلکلی رکھتا ہوں، جیسے بھی ابھی کہہ رہا ہوں۔ میرا صرف ایک آپ سے مطالبہ ہے، جو آپ سے کرنے والے کام ہیں۔ سکندر آپ کے پاس پوائنٹ آؤٹ کر کے گیا ہے، واٹ وی کوڈ ڈو وی آر ڈوئنگ اٹ۔ صرف روڈ انفراسٹرکچر کی کہانی نہیں ہے، صرف بلڈنگز، سکولز بنانے کی کہانی نہیں ہے۔ میں نے آپ کے سامنے پہلے ایک تصویری خاکہ رکھا ہے کہ ہم جتنا بھی کریں گے وہ بہت تھوڑا ہے۔ اگر ڈیولپمنٹ آپ کے فنڈز کی ایلوکیشن کا کوئی ایک انڈیکس بنے، یعنی آپ کو پیسے کتنے جو آبادی کی بنیاد پر تقسیم ہوتے ہیں اگر ڈیولپمنٹ پہ رکھے جائیں، تو میں نے ابھی دیا ہے اپنا ان کو ایس ایم تنویر صاحب کو، میں نے ابھی ان کو دیا ہے $84 ہیں، $84 ایک بچے پہ ایک سال پہ خرچ ہوتے، $84 تعلیم پہ، $84 پر پرسن 1 ایئر۔ اب اس کو آپ کہیں کہ یہ 3.2 ٹریلین ہے، یا اس کو آپ کہیں کہ یہ
1.5 ट्रिलियन है, सर वट एवर इट मे बी, बट कैन $84 सिर्फ $84 एक बच्चे की तालीम पर एक साल में खर्च करके उसे हम कहेंगे मेरिट में compete करे? जहां पर एक तरफ आप मुझे खुद बताया कि 45,000 रुपए एक बच्चे पर माहाना एक प्राइवेट स्कूल की औसतन अखराजात आती हैं। तो ये लेट्स इस पर हम आगे चल के देख लेंगे कि कैसे होता है, लेकिन आज के दिन में मैं सिर्फ आपसे ये कह सकता हूँ कि आपका ग्रोथ इंजन, चाहे वो इस ज़िले से मुंसलिक है, चाहे सूबे से मुंसलिक है, यहाँ बैठा है, आपकी बिजनेस कम्युनिटी की कंट्रीब्यूशन, आप पाकिस्तान का ग्रोथ इंजन है, आपने ही इसको चलाना है और आप ही को बेहतर पता है कि इसको कैसे चलना है। ये कभी नहीं हो सकता कि बिजनेसमैन किसी और साइड पे खड़ा हो और रेगुलेटर वो बात सुन ना रहा हो। ये आप ही की राय के साथ चलेगा और तभी मुनासिब रहेगा। अल्लाह ताला आपका हामी और नासिर हो। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान कसूर चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री से खिताब कर रहे थे। उन्होंने कहा कि कारोबार और सनत मुल्क की तरक्की में अहम किरदार अदा करते हैं। गुर्बत के चैलेंज से मिलकर निमटना होगा। आवाम को बुनियादी सहूलियात की फ्राहमी हुकूमत की तरजीह है। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का इस्लाहाती एजेंडा कारगर साबित हो रहा है। ताजरों और सरमायाकारों का हुकूमती एतमाद बहाल हो रहा है।